अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? अच्छा, मैंने कभी किसी वीडियो में नहीं कहा कि आपने मेरी वीडियो आखिर तक देखनी है, लेकिन मैं आज आपसे ये कह रहा हूँ कि आपने ये वाली वीडियो आपने आखिर तक देखनी है, फिर ही आपको बात समझ आएगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। पाकिस्तान में एक वक्त था कि 2-3 मोटरसाइकिलें बनती, 2-3। एक थी होंडा, एक थी यामाहा और एक वेस्पा थी मेरे ख़्याल में। शायद बनती थी या इम्पोर्ट होती थी, मुझे तो याद नहीं है। लेकिन होंडा को देखा-देखी जो इन्वेस्टर थे, जिनके पास पैसे थे, उन्होंने क्या किया, ये उस वक्त दौर था जब मुशर्रफ का दौर आया था। अच्छा, लोगों के पास, जिनके पास पैसे थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने कहा चलो जी मोटरसाइकिलें बनाते हैं, इसमें बड़ा पैसा है। तो धड़ाधड़ मोटरसाइकिलें बनना शुरू हो गई। और फिर क्या हुआ कि सारे के सब के बिज़नेस ठप हो गए, क्योंकि बायर इतना है नहीं। आपने मोटरसाइकिलें इतनी बना रही, हर बंदा जनाब 500-500 मोटरसाइकिलें बना रहा है और वो बिक नहीं रही। सबके स्टॉक्स को जंग लग गया, सबकी जो है वो इन्वेस्टमेंट डूब गई। किसी प्लान के बगैर जब आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फिर यही होता है। अब आप दूसरी तरफ आ जाएं, जिसके लिए मैंने आपको ये बात सुनाई है। आप अपनी जो इस वक्त जो कॉमेडी की इंडस्ट्री है, उसका भी हाल ये है। सबसे पहले जनाब, हमारी कॉमेडी इंडस्ट्री बड़ी स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री थी। एक तरफ स्टेज ड्रामे थे, एक तरफ टीवी शोज़ थे, जिसमें आपका अनवर मकसूद और मोइन अख्तर साहब काम किया करते थे। बड़े स्ट्रॉन्ग करैक्टर्स के साथ, बड़े स्ट्रॉन्ग स्क्रिप्ट के साथ काम किया करते थे। फिर क्या हुआ? फिर आफ्ताब इकबाल साहब ने हस्बे हाल शुरू कर लिया। उनको कहीं से आइडिया आ गया, उन्होंने शुरू कर दिया। अच्छा, उसके बाद फिर लाइन लग गई, लाइन लग गई, रेस लग गई। हर टीवी चैनल को ख्याल आ गया कि यार मुझे भी एक जो है ना वो ऐसा शो रखना चाहिए। अब क्या है, अब वो एक दूसरे के मुकाबले में हर टीवी चैनल हफ्ते में 2-3 एपिसोड दिखा रहा है। अब जितने चैनल हैं उतने कॉमेडी शोज हैं। उसके बाद दूसरा नंबर आता है यूट्यूबर्स का। अब यूट्यूबर्स में भी दो टाइप्स हैं। एक जो वो बड़ी एडवांस किस्म की और जदीद किस्म की कॉमेडी करते हैं, किसी गली में कर ली, किसी के साथ प्रैंक कर लिया, किसी के साथ घर में बैठे बैठे मजाक कर लिया, ठीक है। और एक वो तबका है जो टोटली प्रोफेशनल है, जिसमें जनाब सज्जाद जानी आते हैं, जिसमें नसीम विक्की आते हैं, जिसमें जनाब वो अलबेला का जो बेटा है वो आते हैं, ये सारे लोग आते हैं। फिर इन लोगों ने अपने चैनल बना लिए। उसके बाद आफ्ताब इकबाल साहब जनाब, उनकी जब बाकी जगहों से रोज़ी पानी ख़त्म हो गया, उन्होंने अपने चैनल खड़का दिए। फिर जनाब 70-100 प्रोग्राम वो लॉन्च कर सके हैं, और स्क्रिप्ट एक ही है। उसमें एक ही कहानी है कि दो मसखरे बैठे होते हैं, वो उनसे बात करके जनाब उनकी बेइज्जती करते हैं, वो चार जुमले उनको कहते हैं, उसको वो ये कॉमेडी समझते हैं। उसके अलावा कोई कॉमेडी नहीं है, कोई स्क्रिप्ट नहीं है, ठीक है, कोई वर्क नहीं है। आप अब देखें सज्जाद जानी साहब ने क्या किया है। वो घर में उन्होंने कोई, मेरे ख्याल में कोई जगह किराए पे ले गए ना, उसमें 3-4 सेट इकट्ठे लगा दिए, और डेली का हर सेट पे बैठ के वो जनाब 40 मिनट गुजार के वो 3-4 प्रोग्राम बना के और धड़ वो चढ़ा दिए। उसके बाद फिर क्या होता है, आप डेली देख रहे हो। अब चैनल वाले, जो टीवी चैनल वाले हैं, वो अपनी कॉमेडी अपना दिखा रहे हैं आपको, ये यूट्यूबर्स अपनी दिखा रहे हैं। ओ भाई, कितना हंसेगा आम आदमी, कितना हंसाना चाहते हो आप? थक जाते हैं लोग, नहीं हंस सकते, लोगों को लोग वाकई नहीं हंस सकते। अब आप जैसे प्रोफेशनल भी अगर हमें नहीं हंसा सकते, इसका मतलब ये है कि आपने बहुत ज़्यादा काम कर लिया है। अब आपको थोड़ी रेस्ट की ज़रूरत है, ठीक है, कुछ नया करने की ज़रूरत है। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। पाकिस्तान में स्टेज ड्रामा बड़ा पॉपुलर सेगमेंट था एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का। बड़े प्योर ड्रामे बनते थे, 6-6 महीने ड्रामा लगा हुआ है, उतर नहीं रहा जनाब। सोहेल अहमद काम कर रहे हैं और वो लोग इंतज़ार करते थे सोहेल अहमद का ड्रामा आना है, ठीक है ना, अमानुल्लाह का ड्रामा आना है। तो 6-6 महीने लोग इंतज़ार कर रहे हैं, और वो लगा है तो फिर वो साल साल उतर ही नहीं रहा। फिर क्या हुआ, फिर एक लाइन लग गई, फिर दो ग्रुप बन गए। एक तरफ सोहेल अहमद, दूसरी तरफ जनाब वो उन्होंने तादाद पे जो है वो ज़ोर लगा दिया कि हमने ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जो है ना हंसाना है। अब सुबह शाम लाहौर हंस रहा है, सुबह शाम फैसलाबाद हंस रहा है, सुबह शाम जनाब कराची में जनाब उमर शरीफ साहब हंसा रहे हैं, पूरा मुल्क हंस रहा है, कॉमेडी हो रही है, ठकर ठक ठकर ठक ठकर ठक, सुबह से शाम तक जनाब कॉमेडी हो रही है। फिर क्या हुआ, फिर लोग थक गए। लोगों के अब तो हमें हंसी नहीं आती भाईजान, अब कुछ नया करके दिखाओ।
تو جو سیانے تھے انہوں نے کہا چلو جی درمیان میں کوئی مجرا وجرا ڈال دو. ہم لوگوں نے مجرا دیکھنا شروع کر دیا. کچھ سال 2 سال گزرے, لوگ مجرا دیکھ دیکھ کے بھی تھک گئے. پھر لوگوں نے کہا یار یہ تو اب ہم تو اس پہ بھی نہیں ہنس رہے, اب کچھ سادہ مجرے پہ تو ہنسی نہیں آتی, کچھ اور ڈال دو. تو پھر انہوں نے اور ڈال دیے جناب, تو تھوڑے کھلا ڈلا کام کر دیا. تو 2-3 سال اور نکال لیے جناب, پیسے ویسے بن گئے. لیکن ان میں یہ جو آپ کے کامیڈین ان کو پیسے کم ملے, اور جو مجرا کرنے والے لوگ تھے ان کو پیسے زیادہ مل گئے, وہ امیر ہو گئے, یہ جناب غریب ہونا, ان کی روٹی پانی ختم ہونے لگ گئی. پھر وہ آفتاب اقبال نے ایک پروگرام بنایا, اس کی وجہ سے ان سب کی پھر روٹیاں لگ گئی. ٹھیک ہے, اس کے بعد جناب پھر اتنی چینلز کھل گئے, کوئی کہیں بیٹھا, کوئی کہیں بیٹھا, کوئی کہیں بیٹھا. اب تو لگتا ہے جیسے پورے پاکستان کو ہنسانے کی ڈیوٹی پہ لگے ہوئے یہ لوگ. لیکن بات یہ ہے, جو حال آپ نے کیا ہے نا اسٹیج کا, وہی حال اب آپ کے سوشل میڈیا پہ آپ کی کامیڈی نے کرنا ہے. لوگ آپ کی کسی بات پہ نہیں ہنس رہے, یقین کریں کسی بات پہ بھی نہیں ہنس رہے. آپ صبح سے شام تک, جیسے وہ سجاد جانی نے کوئی گھر کرائے پہ لیا ہوا ہے, اس میں اس نے 2-3 سیٹ لگائے ہوئے, اس میں بیٹھ کے 40 منٹ ادھر ریکارڈ کر لیے, 40 ادھر, 5-6 لڑکے سامنے بٹھائے, ان کے ساتھ جناب وہ جگتے مار رہے ہیں, 2-3 گانے گا لیے, اس نے اس کی ماں بہن ایک کر دی, اس نے اس کی ماں بہن ایک کر دی, اور اس کے بعد کہا جی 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 بڑی کامیڈی ہو رہی ہے, چڑھا رہے ہیں صبح 3 شام 3 صبح 3 شام. اسی طرح جناب آفتاب اقبال بھی 2 صبح 2 شام 2 صبح 2 شام, نسیم وکی بھی چڑھا رہا ہے 2 صبح 2 شام, سب لگے ہوئے ہیں. او بھائی اتنے دکھی نہیں ہیں ہم کہ آپ ہمارا دکھ ہلکا کر رہے ہیں اور ہمیں ہنسانے کے چکر میں لگے, ہم نہیں ہنس رہے. ٹھیک ہے, آپ جیسے ایک کرکٹر ہوتا ہے نا, اس کو آپ جو ہے 6 مہینے لگاتار ٹیسٹ کرکٹ کھلائیں, ٹھیک ہے, اس کے جوڑ جواب دے جائیں گے, اس کی ہڈیاں جواب دے جائیں گے, وہ گھر بیٹھ جائے گا, بیمار ہو جائے گا. بھائی جان آپ بھی زبردستی ہنسانے کی کوشش کر رہے ہیں, آپ خود بیمار ہو جائیں گے. ٹھیک, اس کا بہترین طریقہ یہ ہے بھائی تھوڑا وقفے سے آؤ. ٹھیک ہے, اپنے پیسے بڑھا دو, اسٹیج پہ جو کام کر رہے ہیں آپ پیسے بڑھا دو اپنا, یا کوئی اور کام کر لو. جو سیانے ہیں, آپ افتخار ٹھاکر دیکھ لو, فلم لائن بھی اس نے جوائن کر لی ہے, وہ وہاں پہ بھی کام کرتا ہے, اس نے اپنے ایک اور راستہ نکال لیا. آپ وہی گھر میں بیٹھے جناب ایک دوسرے کی ماں بہنیں کر رہے ہیں اور سمجھ رہے ہیں کہ ہم کامیڈی کر رہے ہیں. کیسے کامیڈی کر رہے ہو یار؟ اب تو یہ لگتا ہے کہ مطلب سارے پاکستان جو ہے نا وہ اس نے یہ لائن ہی پکڑ لی ہے کہ سارے کامیڈی کرو جناب بیٹھ کے, سارے ایک دوسرے کی ماں بہن بیٹھ کے جو نا ایک کرو, تو اس کو کہتے ہیں وہ کامیڈی. ابھی جو بڑے بڑے نام ہیں جو کہتے ہیں ہم بڑے کریٹو مائنڈ ہیں, آفتاب اقبال صاحب, او بھائی جان اب آپ کی عمر گزر گئی ہے, آپ نے کچھ نیا کرنا ہے تو کر لو, نہیں تو یہ آپ ہر روز نیا کامیڈین سامنے بٹھا کے جو ہے نا آپ اس کو ایک روپ دے دیتے ہیں, پھر اس کے ساتھ وہی معاملہ آپ کرتے ہیں, وہی پرانی باتیں, وہی پرانی کامیڈی, وہی دوبارہ ٹھک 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 ٹھک. ٹھیک ہے, اور اس میں میرے خیال میں آپ کبھی کوئی 5-6 پروگرام اکیلے بیٹھ کے کریں نا, آپ کو پتہ چل جائے گی آپ کتنے ایک فنکار ہیں. ٹھیک ہے, جب آپ کو لوگ ایک تو چھوڑ کے چلے جاتے ہیں, اگر آپ میں اتنا ہی اسکل ہے تو آپ اپنی ساری آڈینس کو کوئی 1 ہفتہ لگاتار یا 1 مہینہ لگاتار صرف خود بات کریں, ساتھ کسی کو نہ بٹھائیں, ہم بھی دیکھیں کہ آپ کا انٹلیکچوئل کتنا ہے, کتنا انٹلیکٹ ہے آپ کے اندر, آپ کتنا روک سکتے ہیں آڈینس کو, آپ کو لگ پتہ جائے گا یار کتنی. یعنی آپ کو سوچنا چاہیے کہ آپ کے پاس ایک ٹیلنٹ ہے, آپ کوئی جدید چیز کریٹ کر سکتے ہیں, تو تھوڑا وقت تو لیں نا یار, سوچیں اس کے اوپر, کوئی کسی نئے پلان کے ساتھ آئیں, کوئی اسکرپٹ لکھیں, اس کے اوپر کام کریں. ٹھیک ہے, اگر آپ نے کریکٹر چوز کرنے ہیں تو ان کو اس کے اوپر ٹرین کریں کہ جب وہ سامنے آئے تو وہ پورا کریکٹر کو اڈاپٹ کر کے سامنے آئے. آپ تو جناب ان کو پکڑا دیتے ہیں, ہاں بھی آ گئے ہو سارے بیٹھ کے, لو جی کیمرہ آن, اسپیکر آن, ٹک ٹک, ایک دوسرے کی ماں بہن ایک شروع, ختم. ایسے نہیں ہوتا, ایسے نہیں ہوتا. آپ تھک جائیں گے اور لوگوں کو ہنسی آنا بند ہو جائے گی. پھر آپ کو کیا کرنا پڑے گا, آپ کا حال بھی پوری اسٹیج والا ہوگا. پھر آپ کو کامیڈی کم, پھر یہ جو آپ گھر میں بیٹھ کے جو 5-6 دوست, اس میں سے مجرے کرانے پڑیں گے آپ کو. پھر آپ کو آگے بڑھنا پڑے گا, پھر ایک اسٹیپ, پھر دوسرے اسٹیپ, پھر تیسرے اسٹیپ, کیونکہ آپ کا سروائیول مشکل ہو جائے گا. وہ ایک کہانی ہے نا, کسی کے پاس ایک مرغی تھی تو وہ ڈیلی سونے کا انڈا دیتی تھی. اس نے کہا یار کاٹ لو سارے انڈے ایک دفعہ نکال لو. تو آپ بھی ڈیلی کے 4-4 5-5 پروگرام ڈال کے نا, آپ بھی سارے سونے کے انڈے ایک ہی دن نکالنا چاہ رہے ہو. یہ مرغی بھی نہیں رہنی اور انڈے تو پھر
जब मुर्गी नहीं होनी तो अंडे कहाँ से आने हैं? तो अभी भी वक्त है, रुक जाओ, ठीक है, सोचो। आप फनकार हो, अल्लाह ने आपको एक स्किल दी है, उस स्किल को संभाल के धीरे धीरे आराम आराम से, आराम आराम से। यार इतना तो चार्ली चैपलन होता, वो भी अगर डेली 50 मिनट का शो डालता तो लोग हंसना बंद हो जाते हैं। मुनव्वर ज़रीफ भी होता, वो डेली अगर हर महीने में 2 फिल्में साइन करके बाहर निकलता, उसको भी लोग देखना बंद कर देते। आप क्या हो यार, किस खेत की मूली हो? थोड़ा धीरे से, आराम से सोचो और इम्प्रूव करो अपना कंटेंट, ठीक है, वरना आपका भाईजान पत्ता साफ हो जाएगा बहुत जल्द। नोटेड।